अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर अली बेजारानी आज एक ऐसी जंग पे लेक्चर करूंगा जो 20 साल तक लड़ी गई और 20 साल तक लड़ने के बाद और अमेरिका ने लेटेस्ट वाशिंगटन पोस्ट में एक रिपोर्ट दी थी। उस रिपोर्ट में कहा था कि भाई इस जंग में सिर्फ अमेरिका ने $760 बिलियन इस जंग पर खर्च किए, अफगानिस्तान की जंग पर, तालिबानों को खत्म करने के लिए, तालिबानों से अफगानिस्तान को फ्री करने के लिए। मगर फिर भी इस जंग में अमेरिका नाकाम हुआ और फाइनली जो एक इशू चल रहा था कि अफगानिस्तान में तालिबान बहुत सी प्रोविंसेस पर कंट्रोल कर रहे थे और उनका जो टारगेट था वो टारगेट था अफगानिस्तान पर, पूरे अफगानिस्तान को कंट्रोल करने पर, पूरे काबुल को कंट्रोल करने पर। तो फाइनली आज तालिबान के फाइटर्स काबुल तक पहुंच चुके हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं कि जो भी फाइटर्स हैं उन्होंने अफगानिस्तान के कैपिटल को हर तरफ से घेर लिया है। और इवन के यहाँ पर भी अल जजीरा की रिपोर्ट में भी ये था कि इतने डॉलर्स खर्च करने के बाद भी अफगानिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस थी वो तालिबान के फाइटर्स को रेजिस्ट नहीं कर पाई। और इसके साथ जैसे ही काबुल के करीब आकर वो पहुंचे तो अफगानिस्तान का जो प्रेसिडेंट था, जो वेस्टर्न बैक्ड प्रेसिडेंट था अशरफ गनी, उसने ताजिकिस्तान के लिए फ्लाइट पकड़ ली और वो ताजिकिस्तान चला गया। अब यहाँ पे भी बहुत से आर्टिकल्स हमें मिल रहे हैं अल जजीरा में और इवन के रूटर्स में, बहुत से लोग कर रहे हैं कि भाई ये बड़ा बुज़दिल बंदा था कि हमें इतनी तकलीफ में छोड़कर खुद यहाँ से अफगानिस्तान से भागकर चला गया है। और यहाँ पे आपको बता दूं कि जैसे तालिबान बहुत से प्रोविंसेस को कंट्रोल कर रहे थे तो उनका जो टारगेट, जैसे मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया और जैसे मैंने 2 लेक्चर और भी इस पे रखे हैं, तो इन्होंने जलालाबाद पे कंट्रोल किया। जब जलालाबाद पे कंट्रोल किया तो फाइनल इनकी डेस्टिनेशन थी काबुल के ऊपर। तो इन्होंने क्या किया कि काबुल के जो भी एरियाज थे बाहर से, काबुल को सब तरफ से घेर लिया। अब काबुल को उन लोगों ने घेरने के बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि भाई हम यहाँ पे अब पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर चाहते हैं। मतलब कि हम ये चाहते हैं कि हम काबुल कोई गवर्नमेंट को या अशरफ गनी की वेस्टर्न बैक्ड गवर्नमेंट को मतलब कि बाय फोर्स ने नहीं हटाए, मगर हम एक पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर के लिए हम मुतालबा कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक बात और आपको बता दूं, जो तालिबान का स्पोक्स पर्सन है शाहीन, उन्होंने भी जो इस वक्त दोहा में मौजूद है पीस टॉक्स के लिए, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट इशू की और उसने ये कहा कि फोर्सेस विल नॉट एंटर काबुल सिटी। मतलब कि जो उनके काबुल के जो तरफ हैं उनकी फाइटर्स जो तालिबान मौजूद हैं, उनको ये कहा, उनको एक आर्डर जारी किया कि भाई आप काबुल के अंदर न जाएं, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि एक पीसफुल ट्रांसफर ऑफ ट्रांजिशन ऑफ द कैपिटल सिटी हो, एक पीसफुल तरीके से हो, एक अमन के हिसाब से हमें इनका अफगानिस्तान का पावर मिले। अब अगर आगे देखें तो यहाँ पे एक कुछ जो अल जजीरा में मुझे आर्टिकल्स मिले उसमें ये था कि जो तालिबान वहां पे अभी मौजूद हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई हम किसी को भी कोई थ्रेट नहीं देंगे। मतलब कि हम बिल्कुल ही अमन के हिसाब से बिल्कुल ही पीसफुली गवर्नमेंट को चेंज करेंगे और हम किसी को भी कोई थ्रेट यहाँ पे नहीं देंगे। और उसके अलावा यहाँ पे और मैं आपको बता दूं कि जो जैसे ही काबुल को अभी मतलब कि काबुल को 20 सालों के बाद अफगानिस्तान में तालिबानों ने फिर अपने कंट्रोल में कर लिया है। क्योंकि 20 साल, जब 2001 में यहाँ पर तालिबान हुकूमत थी, उसके बाद जब अमेरिका ने इनकी हुकूमत गिराई तो उसके बाद फिर 20 सालों के बाद इनकी हुकूमत बनी। अब ये लेक्चर मैंने कल रखा था तो उसमें मैंने आपको ये बता दिया था कि तालिबानों ने 18 प्रोविंस पे अफगानिस्तान में कंट्रोल कर लिया है, मगर फाइनली आज वो काबुल तक आकर पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत आपको और बता दूं
کہ جیسے ہی وہ کابل کے قریب آئے تو جو بھی وہاں پہ ایمبیسیز تھیں جس کنٹریز کے لوگ تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ بھئی ہم یہاں سے جانا چاہتے ہیں اور ایمبیسیز کو کلوز کرنے کا کہا، جیسے کہ نیدرلینڈ ایون کہ یونائٹڈ کنگڈم نے بھی اپنے لوگوں کو واپس بلانے کے لیے بڑی تیاری کر رکھی تھی، ایون کہ یو ایس اے، انڈیا اور بہت سی کنٹریز نے یہ کہا کہ بھئی یہاں کی سچویشن بہت بگڑ چکی ہیں اور ہم اپنے ریزیڈنٹس کو واپس بلا لیں گے۔ اب جیسے جیسے وہ اپنے بہت سے پروونس میں کنٹرول کر رہے تھے تو وہ اپنے سوشل میڈیا پر ویریس پکچرز اپلوڈ کرتے جا رہے تھے۔ اب یہ جو لیکچر ہے یہ یہاں میں نے آج سے 3 دن پہلے رکھا تھا، تو اس لیکچر میں نے یہ ڈیفائن کیا تھا، بتایا تھا، آپ اس لیکچر کو دیکھ لیں کہ افغانستان کے 10 پروونس پر ان لوگوں نے کنٹرول کر لیا تھا، مگر 2 یا 3 دن کے بعد ہی انہوں نے پورے ایسے سمجھ لیں کہ افغانستان پر کنٹرول کر لیا ہے۔ اب ان کی کچھ پالیسی ایسی تھی، انہوں نے جو کنٹرول کیا سب سے ٹریڈنگ روٹس پر کنٹرول کیا کہ جو بھی نیبرنگ کنٹریز ہیں، نیبرنگ کنٹریز میں جہاں جہاں پہ ان کے ڈسٹرکٹ لگ رہے ہیں، سب سے پہلے ان کی کوشش یہ تھی کہ ان کو کنٹرول کرنا۔ اب ان کو کنٹرول کرنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، انہوں نے پھر جلال آباد پہ کنٹرول کیا۔ جلال آباد پہ کنٹرول کرنے کے بعد یہ آ کر پہنچے کابل، اور کابل کو چاروں طرف سے ان لوگوں نے گھیر لیا ہے، اور یہ یہی چاہ رہے ہیں کیونکہ جیسے ان کا اسپوکس پرسن تھا جو اس وقت دوحہ قطر میں موجود ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ بھائی آپ کابل میں پہلے نہیں آئے کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ بائی فورس کوئی حکومت ہم کابل کی لیں، مگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک پیسفل ٹرانزیشن آف پاور ہو، اور اس کی وجہ سے کابل کو گھیرنے کے بعد ہی، کابل کو ہر طرف سے کنٹرول کرنے کے بعد ہی جو اس وقت جو افغانستان کا پریزیڈنٹ اشرف غنی تھا وہ بھی وہاں سے چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ تو یہ ہے، اب یہ کچھ دن پہلے الجزیرہ میں ہی تھا، انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹ آف انٹیلیجنس ایجنسی نے یہ کہا تھا کہ بھائی یہ کابل کو 90 ڈیز میں کنٹرول کر لیں گے، مگر انہوں نے تو کابل کو 3 دنوں میں ہی کنٹرول کر لیا ہے۔ اور بہت سے جو افغانستان کے آفیسرز تھے انہوں نے اپنی جاب سے ریزائن کر دی، جیسے کچھ دن پہلے جو فائنانس منسٹر تھا انہوں نے ریزائن کر دی۔ اور اس وقت جو امریکہ کا اگر ہم رول دیکھیں تو امریکہ بالکل ہی اس جنگ میں نہیں آنا چاہتا ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو جو بائیڈن نے یہ بالکل کہہ دیا کہ ہم نے اتنے بلین خرچ کیے، ہمارے اتنے لوگ یہاں پہ مارے گئے، مگر اس جنگ میں کچھ بھی نہیں ملا، تو ہم افغانستان کے لیڈرز کو، افغانستان کی آرمی کو سپورٹ کریں گے، ان کو فوڈ پرووائڈ کریں گے کہ تم خود لڑو، مگر ہم آپ کی جنگ نہیں لڑیں گے۔ اب یہ ایک باتیں تھی افغانستان کے اوپر جو میں نے آپ سے شیئر کی، اور افغانستان کی جغرافیکل لوکیشن ایسی ہے جہاں پہ ہر امپائر نے افغانستان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ اس کی جغرافیکل لوکیشن ہی ایسی ہے جو ایسے سمجھ لیں کہ بالکل ہی سینٹر پہ ہے۔ تو یہ تھا میرا لیکچر، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، دیٹس آل۔